बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टैलेंट न्यूज में खुशामदीद। मैं हूं मोहम्मद हसीब खान। शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। आजाद कश्मीर का इंतखाबी दंगल, कल मैदान सजेगा। पोलिंग का सामान पहुंचा दिया गया। 45 नशिस्तों पर 32 लाख से ज्यादा वोटर्स हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। पोलिंग सुबह 8 बजे से शाम 5 बजे तक जारी रहेगी। अमन व अमान की सूरत हाल संभालने के लिए रेंजर्स तलब, पाक फौज स्टैंड बाय रहेगी। आजाद कश्मीर मार्का कौन मारेगा? शेर धाड़ेगा, तीर चलेगा या बल्ला घूमेगा? सियासत के बड़े खिलाड़ी आमने सामने। राजा फारूक हैदर का पीपल्स पार्टी के साहबजादे इशफाक जफर से सख्त जोड़ पड़ेगा। मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के सरदार अतीक और पीटीआई के उम्मीदवार लतीफ खलीक मद्दे मुकाबिल। तहरीक इंसाफ के बैरिस्टर सुल्तान महमूद नून लीग के चौधरी सईद से मुकाबला करेंगे। मुस्लिम लीग नून के मुश्ताक मिन्हास और तहरीक इंसाफ के सरदार तनवीर इलियास के दरमियान कांटे का मुकाबला मुतवक्के। उम्मीदवार अपनी अपनी जीत के लिए पुरअज़्म। वज़ीर आज़म इमरान खान आजाद कश्मीर में सबसे मकबूल तरीन लीडर। पीटीआई इलेक्शन जीतने के लिए पसंदीदा जमात करार। गैलप की सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक 67% लोगों का इमरान खान पर इजहार एतमाद। मकबूलियत में बिलावल भुट्टो 49% के साथ दूसरे नंबर पर, शहबाज शरीफ 48% के साथ तीसरे नंबर पर, नवाज शरीफ चौथे और मरियम नवाज 5वें नंबर पर रहीं। चाहे एक सीट से जीतें, आजाद कश्मीर में तहरीक इंसाफ की हुकूमत बनाएंगे। शेख रशीद का दावा। रावलपिंडी में कश्मीरी महाजरीन के जलसे से खिताब में वजीर दाखिला की मरियम नवाज पर भी तनकीद। कहते हैं मरियम कश्मीर में गैर जिम्मेदाराना जबान इस्तेमाल करके हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। इमरान खान किसी दबाव के बगैर पाकिस्तान को आगे ले जाना चाहते हैं। दासू और भाषा डैम पाकिस्तान की किस्मत बदल देंगे। शहबाज शरीफ ने आजाद कश्मीर में रेफरेंडम करवाने का वजीर आजम का बयान मुस्तरद कर दिया। कहते हैं इमरान खान रेफरेंडम की बात करके पाकिस्तान के तारीखी और आईनी मौक़िफ़ से इनहराफ कर रहे हैं। अपने बयान में अपोजिशन लीडर का कहना था कश्मीरियों की मर्जी और मशावरत के बगैर कोई हल मुस्तलद करना कश्मीर कौज से गद्दारी के मुतरादिफ होगा। अपोजिशन लीडर ने अली अमीन गंडापुर के मरियम नवाज के खिलाफ बयान को शर्मनाक करार दे दिया। कहते हैं हुक्मरान सोचें, ऐसी ज़हनियत के हामिल लोगों को 22 करोड़ अवाम पर हुकूमत की जिम्मेदारी सौंपी गई है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का बिलावल भुट्टो से टेलीफोनिक राब्ता। कमर जावेद बाजवा की बिलावल को बेटे के वलीमे में शिरकत की दावत। दीगर सियासी रहनुमा भी तकरीब में मौजूद। पाक चीन वफूद की सतह पर मुज़ाकरात आज होंगे। दो तरफा अमूर, पाक चीन इक्तिसादी राहदारी मंसूबों पर अब तक की पेशरफ्त, कोरोना वैक्सीन, इंसदाद दहशतगर्दी के अमूर पर तफसीली गुफ्तगू होगी। शाह महमूद कुरैशी चीनी वज़ीर खारजा वांग ज़ी समेत अहम शख्सियात से मुलाकातें करेंगे। मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस भी होगी। DGISI जनरल फैज हमीद चीनी हुकाम से स्ट्रेटेजिक मुज़ाकरात करेंगे। वजीर आला पंजाब का पंजाब भर में सिक्योरिटी के बेहतरीन इंतजामात पर इजहार इत्मीनान। पुलिस अफसरान और एहलकारों की कारकर्दगी को सराहा। उस्मान बुज़दार ने कहा फूल प्रूफ इंतजामात करके अवाम के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया गया। दूसरों के आराम और सुख के लिए अपनी खुशी कुर्बान करने वाले काबिल सताइश हैं। ड्यूटी को दूसरे की सहूलत के लिए सरंजाम देना किसी इबादत से कम नहीं। हमें मिलकर काम करके बाहमी इत्तेहाद से मुल्क को अमन का गहवारा बनाना है। नवाज शरीफ को पाकिस्तान से बाहर भेजना खतरनाक था। ऐसे लोग आलमी साजिशों में मददगार बन जाते हैं। फवाद चौधरी का ट्विटर पर बयान। कहते हैं नवाज शरीफ की अफगानिस्तान में रॉ के सबसे बड़े हलीफ हमदुल्ला महब से मुलाकात ऐसी ही कार्रवाई की मिसाल है। मोदी, मुहिब या अमरुल्लाह साले, हर पाकिस्तान दुश्मन नवाज शरीफ का करीबी दोस्त है। कोरोना फिर आउट ऑफ कंट्रोल। गवादर में 2 हफ्ते के लिए मुकम्मल लॉकडाउन। मोहलिक वबा से मजीद 32 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए। 24 घंटों में 1841 नए केसेस रिपोर्ट। कश्मीर में कोरोना के मस्बत केसेस की शरह 20%। इस्लामाबाद में 8% रही। लाहौर में शरह 3.5% से तजावुज। खित्ते की निस्बत पाकिस्तान में कोरोना से शरह अमवात कम।
لیکن خطرہ برقرار ہے۔ اسد عمر نے عوام کو پھر خبردار کر دیا۔ NCOC کی عوام سے SOPs پر عمل کرنے اور ویکسینیشن کی اپیل۔ اوکاڑا میں موت کے جھولے، جھولا ٹوٹنے سے گر کر زخمی ہونے والی دوسری بچی بھی اسپتال میں دم توڑ گئی۔ مرنے والی دونوں بچیاں بہنیں تھیں۔ عید کے تیسرے روز مقامی پارک میں تفریح کے لیے آئی بچیاں جھولا لے رہی تھیں کہ اچانک جھولا ٹوٹ گیا، جس سے ایک بچی موقع پر ہی جاں بحق جبکہ دوسری شدید زخمی ہو گئی تھی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا واقعے کا سخت نوٹس، رپورٹ طلب۔ وزیر اعلیٰ نے پنجاب بھر کے جھولوں کا معائنہ کرنے کا حکم دے دیا۔ چنیوٹ میں دریائے چناب میں کشتی الٹ گئی، 2 خاندانوں کے 12 افراد ڈوب گئے، 3 بچوں سمیت 5 افراد کو بچا لیا گیا۔ ریسکیو آپریشن جاری۔ پولیس کے مطابق دریائے چناب میں کشتی رانی پر پابندی تھی۔ واقعے پر DPO کا نوٹس، ذمہ داران کے خلاف سخت کارروائی کا حکم۔ لیا میں دریائے سندھ کا بند ٹوٹنے سے ہزاروں ایکڑ اراضی زیر آب، فصلیں تباہ ہو گئیں، قریبی بستیاں بھی پانی میں ڈوب گئیں۔ ذمہ دارہ بند ایک روز قبل ہی ٹوٹ گیا تھا۔ کسانوں کا احتجاج، مظاہرین کا کہنا تھا کہ دریا کے پشتے مضبوط نہ کیے گئے تو کام چھوڑ کر سڑکوں پر نکل آئیں گے۔ محکمہ موسمیات کی پنجاب اور کشمیر میں طوفانی بارشوں کی پیشگوئی، میرپور خاص، بدین، ٹھٹا، تھرپارکر میں بھی بارش کا امکان۔ خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے متعدد علاقے شدید گرمی کی لپیٹ میں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق ملک کے زیادہ تر علاقوں میں موسم گرم رہے گا۔ بھارت کے مختلف شہروں میں طوفانی بارشوں کا سلسلہ جاری، سیلاب اور لینڈ سلائیڈنگ سے 130 افراد ہلاک، 24,000 سے افراد محفوظ مقام پر منتقل۔ بھارتی نیوی، آرمی سمیت دیگر فورسز بھی ریسکیو آپریشن میں مصروف۔ بھارتی میڈیا کے مطابق ساحلی علاقے چپلون کا آدھا علاقہ سیلاب کی زد میں ہے، جہاں 70,000 افراد مقیم ہیں۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فورسز کا ظلم و ستم رک نہ سکا۔ مقبوضہ وادی کے علاقے بانڈی پورہ میں نام نہاد سرچ آپریشن کی آڑ میں مزید 2 نوجوان شہید۔ کشمیری عوام سڑکوں پر نکل آئی۔ قابض فوجیوں کا معصوم کشمیریوں پر لاٹھی چارج، موبائل اور انٹرنیٹ سروس بھی معطل۔ علاقے کا محاصرہ کر کے راستے بند کر دیے گئے۔ امریکی صدر کی افغان پناہ گزینوں کے لیے $10 کروڑ امداد کی منظوری۔ وائٹ ہاؤس کے مطابق رقم کی ادائیگی امریکی ایمرجنسی فنڈ سے کی جائے گی۔ امداد سے پناہ گزینوں کی غیر متوقع ضروریات، تنازعات کا شکار اور دیگر افراد کو لاحق خطرات سے نمٹنے میں مدد ملے گی۔ فنڈ سے 20,000 افغان مترجمین کی مدد بھی کی جائے گی جو امریکی فوج کے لیے خدمات انجام دے رہے تھے۔ ٹوکیو اولمپکس کی افتتاحی تقریب میں شاندار آتش بازی، پاکستانی دستہ بھی شریک۔ تقریب میں جاپانی شہنشاہ ناروہیتو، امریکی خاتون اول جل بائیڈن، فرانسیسی صدر کی بھی شرکت۔ مختلف فنکاروں نے کرتب دکھائے۔ خواتین بیڈمنٹن کے سنگلز ایونٹ میں پاکستان کی ماہور شہزاد کو شکست۔ ماہور شہزاد کو جاپان کی یاماگوچی نے اسٹریٹ سیٹ میں شکست دی۔ میچ میں یاماگوچی کی جیت کا سکور 21-3 اور 21-8 رہا۔ اور معروف ماڈل اور اداکار مہوش حیات بھی سیاست میں آنے کے لیے پر تولنے لگیں۔ کہتی ہیں عمران خان کرکٹر ہو کر وزیر اعظم بن سکتے ہیں تو وہ کیوں نہیں بن سکتی۔ اپنے ایک انٹرویو میں اداکارہ کا کہنا تھا، عمران خان کی سیاست سے متاثر ہوں کیونکہ وہ ایک نئی سوچ کے ساتھ تبدیلی لاتے ہیں۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی۔ ٹیلن نیوز سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیلن نیوز۔